बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इमरान खान जेल बैठा हो या जेल से बाहर बैठा हो, इनके आसाब पे सवार है। अब इमरान खान ने एक जानिब सुप्रीम कोर्ट को कह दिया, वहां पे अपना पैगाम पहुंचा दिया, उनको आज ही कॉपीज दी गई कि मैं जनाब आना चाहता हूं, खुद अपनी नुमाइंदगी करना चाहता हूं, लेके जाएं या ना लेके जाएं। अब इमरान खान ने एक और खड़ाक किया है और उस खड़ाक के बाद जरा अब इनके सांस सूखते हुए नजर आ रहे हैं। इमरान खान से आज मुलाकात जब वकला की हुई तो बैरिस्टर गौहर खान ने आज आके बताया है कि इमरान खान उसी तरह से उन्हीं स्पिरिट्स के साथ हैं और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की बहुत पुरानी आदत है कि वो अंपायर्स को हमेशा साथ मिला के खेलते हैं और उनके मुताबिक इस बार नवाज शरीफ की कोशिश ये है कि हमारी पूरी टीम को खेलने ही ना दिया जाए। यानी इस रेस के अंदर नवाज शरीफ अकेले दौड़ना चाहते हैं, अकेले दौड़ के नंबर 1 करार पाना चाहते हैं। अब ये मुमकिन कैसे होगा? लेकिन इमरान खान ने आज एक और बात बता दी है और उनके मुताबिक अगर इलेक्शन के अंदर लेवल प्लेइंग फील्ड न दी गई तो ये इलेक्शन मुतनाज़ा हो जाएंगे। ये बात बहुत सारे अकाबरीन और बहुत सारे जो संजीदा आवाजें हैं वो बार बार कह रही हैं कि देखिए, किसी भी मुल्क के अंदर, किसी भी रियासत के अंदर जो इलेक्शंस होते हैं वो बहरान को हल करने के लिए होते हैं। ऐसे इलेक्शंस नहीं होने चाहिए जो मजीद बहरानों का बायस बने, जिससे गैर यकीनी की सूरत हाल हो, सियासी अदम इस्तेहकाम हो या मजीद किसी बहरान में चले जाए। यह हमारे बड़ों को समझना है। और आज एक मुलाकात ऐसी ही हुई है, वो सिकंदर सुल्तान राजा जो तौहीन समझते थे ऐवान सदर जाना, आज वो रियासत के सरबराह के पास तो नहीं पहुंचे, लेकिन वो निगरान वजीर आजम के पास पहुंचे और उन्हें इंतखाबात की तैयारियों से मुतल्लिक ब्रीफ किया। यह है पाकिस्तान का सिस्टम कि रियासत के सरबराह से मिलते हुए पांव में मेहंदी लगी होती है और निगरान वजीर आजम को आप जाके ब्रीफ करते हैं। मैं जो इस वक्त इलामिया जारी हुआ है हुकूमत पाकिस्तान का वो आपके सामने रख देता हूं। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की वजीर आजम हाउस में मुलाकात में चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वजीर आजम को आम इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन की तैयारियों पर ब्रीफिंग दी और आम इंतखाबात की तैयारियों का जायजा लेने के लिए इलेक्शन कमीशन का दौरा करने की दावत भी दी। यानी सिकंदर सुल्तान राजा ने अनवारुल हक काकड़ को ब्रीफ किया और साथ ही ये कहा कि आप इलेक्शन कमीशन तशरीफ लाए ना, हम वहां बहुत तैयारियां कर रहे हैं, तो उन तैयारियों का मुआयना भी कीजिए। तो इस मौके पर अनवारुल हक काकड़ ने कहा, जी हुकूमत इलेक्शन कमीशन के साथ मुल्क में आजादाना, साफ और शफाफ इंतखाबात के इनेकाद के लिए हर किस्म का ताउन करेगी और तमाम जरूरी वसाइल की फराहमी यकीनी बनाएगी। अल्लाह करे ऐसा ही हो, आप आजाद, साफ, शफाफ और गैर जानिबदार इस मुल्क में इलेक्शन हो जाएं तो आप यकीन मानिए हमारे बहुत सारे मसाइल हल हो जाए, हमारे मुल्क में असल लीडरशिप सामने आ जाए, इस मुल्क में अवाम असल स्टेक होल्डर बन जाए। लेकिन हमने 75 सालों में इस तरफ जाने की कोशिश भी नहीं की और हम उस तरफ जाने की कोशिश नहीं की तो हमारा क्या हाल है? हमारा हमसाया मुल्क है, वहां इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शन प्रोसेस के ऊपर कोई उंगली नहीं उठाता, वो कहां खड़े हैं आज? ये फर्क है बुनियादी तौर पे। अब नवाज शरीफ जो हैं उनके गुब्बारे से हवा तो निकली हुई है, अब उस गुब्बारे में कोई हवा भरने की कोशिश करे तो वो अलग बात है। अब अंदाजा कीजिए ना कि तहरीक इंसाफ को गैर एलानिया पाबंदी का सामना है। शायद खाकान अब्बासी जैसे लोग अगर ये कहें कि देखिए तहरीक इंसाफ इस वक्त एक हकीकत है, लीडरशिप जो है वो अंदर बाहर जाती रहती है और उनके मुताबिक जब तक लीडरशिप अंदर बाहर जाने से फर्क नहीं पड़ता, जब तक लोग साथ होते हैं तो सियासी हकीकत अपनी जगह के ऊपर मौजूद रहती है।
اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ اس وقت صورتحال کیا ہے. آج اور تو اور چھوڑیے، آصف زرداری کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کا ایک جلسہ ہے، تو وہ آج ایک تو کہہ رہے تھے جی ہم الیکشن کے اندر اپنے مخالفین کو ویلکم کرتے ہیں، ساتھ وہ فرما رہے تھے جی عمران خان کی حکومت ہم نے اس لیے نہیں ہٹائی تھی کہ ہمیں کوئی پاور کی ضرورت تھی بلکہ ملک کو ترقی کی ضرورت تھی. 8 سال سے دیکھ رہا تھا کہ ان سے کچھ نہیں ہو رہا تھا، ان کو نہ کام کرنا آتا ہے نہ کروانا آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے، اگر ایسا ہی تھا تو پچھلے 16 مہینوں میں آصف زرداری، شہباز شریف نے مل کے کون سی ایسی ترقی کی ہے اور کون سے ایسے ریکارڈ قائم کیے ہیں جو ہم دنیا کے سامنے مثال کے طور کے اوپر پیش کریں. پچھلے 16 مہینوں میں پاکستان کے لوگ بدحال ہی ہوئے ہیں، ہم معاشی طور پہ کمزور ہی ہوئے ہیں. لیکن ظاہر ہے تقریر کرنے کے اوپر تو کوئی اس قسم کی جو ہے وہ پابندی نہیں ہے، اور آصف زرداری بھی جو ہے وہ ہاں ایک بات وہ ضرور آج کر رہے تھے، اب پتہ نہیں اس خدشے کا اظہار کیوں کر رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ آج کے دور میں مارشل لا لگانا آسان نہیں ہے. اب یہ ان کا خدشہ ہے، یہ اس کی کیا وجہ ہے کہ ان کو یہ بات کہنا پڑی ہے، مجھے اس بات کا علم نہیں ہے یہ بات انہوں نے کیوں کی ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں، اور وہ سائفر سے متعلق ہے. چونکہ سائفر سے متعلق آج بھی اوپن سماعت ہونے سے متعلق سماعت ہوئی تھی، اور اٹارنی جنرل نے یہ کہا تھا کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ حقوق متاثر نہ ہوں، اور عدالت نے کہا تھا کہ سائفر ٹرائل کو غیر مناسب انداز کے اندر آگے نہ بڑھایا جائے. خبر یہ ہے کہ 3 گواہوں کے بیانات قلم بند کر لیے گئے ہیں، اور عدالت نے آئندہ سماعت پر استغاثہ کے مزید 3 گواہان طلب کر لیے ہیں، اور مزید جو سماعت ہے وہ 10 نومبر یعنی تیسرے روز ہوگی. اور لگتا یہ ہے کہ اسی طرح سے جیسے توشہ خانہ کے اندر ہوا، سائفر کے اندر بھی بہت تیزی کے ساتھ اب اگلے منگل کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر دوبارہ سماعت ہونی ہے. لیکن اس سے پہلے کیا جو سائفر کی عدالت ہے وہ کوئی اس سلسلے میں کام کرے گی، یا یہ فی الحال اسی طرح ایک سلسلہ چلا جائے گا؟ گو کہ تحریک انصاف کا خیال یہ ہے کہ آج ان کے وکلاء نے بھی یہ کہا کہ جن کے بیانات قلم بند کیے گئے ہیں دوران جرا کھیل ختم ہو گیا. لیکن ظاہر ہے یہ تحریک انصاف کا کلیم ہے. لگ یہی رہا ہے کہ سائفر عدالت کے اندر الیکشن سے پہلے عمران خان کو سزا دی جانی ہے، اور عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے گا. اور یہ وہی چیزیں ہیں جو نواز شریف تقریریں تو بہت کرتے ہیں کہ میرے دل میں انتقام کی کوئی تمنا نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ کہیں اور نواز شریف کی یا ان کے وہ ہے کہ جس کو وہ انصاف کے پلڑے برابر ہونے کی باتیں کرتے ہیں. اب وہ اسی طرح سے کر سکتے ہیں کیونکہ پبلک تو بات سن نہیں رہی. اب مسلم لیگ نون نے ایک سروے اپنے آفیشیل PMLN ڈیجیٹل سے کیا اور یہ پوچھا کہ الیکشن 2024 کے اندر آپ ووٹ کس کو کریں گے. اب مسلم لیگ نون کا یہ سروے تھا، لیکن جب وہاں پہ اکثریت پاکستان تحریک انصاف کی ہو گئی تو مسلم لیگ نون کو وہ جو سروے ہے ٹویٹر کے اوپر یا ایکس کے اوپر اس کو ڈیلیٹ کرنا پڑا. اب یہ صورتحال اس وقت یہ ہے کہ آپ سوشل میڈیا کے اوپر بھی اپنے آپ کو ڈیفینڈ بھی نہیں کر پا رہے، اور اپنے آپ کو شرمندگی سے بچانے کے لیے آپ کو ڈیلیٹ کرنا پڑتا ہے. تو ابھی تو گراؤنڈ کے اندر پبلک کا سامنا کرنا ہے، اور گراؤنڈ تھوڑی سی جو زمینی حقائق ہیں وہ بہت مختلف ہیں سوشل میڈیا سے. تو تب کیا ہوگا؟ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.